अशरफ नौए बशर के तारे हैं हुसैन। इंसान को बेदार तो होने लगे, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। मुर्दा जिंदा होके जाए, मुर्दा जिंदा होके जाए, सूरज भागा भागा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु तबारक व तआला फ़ी मुहकम किताबिहिल हकीम। बिस्मिल्लाहिर रहीम। इन्नमा अंत मुंज़िर व लिकुल्लि क़ौमिन हाद। हाज़रीन, सबसे पहले मैं अपनी तरफ से और इस YouTube चैनल की तरफ से आप तमाम हज़रात की खिदमत में माह रजबुल मुरज्जब की आमद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये वो महीना है कि जिसको परवरदिगार ने बरकत अता की है, और इस महीने में परवरदिगार अपनी रहमत के दरवाज़ों को खोलता है ताकि उसके ख़ास बंदे तौबा के रास्ते को तय करते हुए परवरदिगार से नज़दीक हो जाएँ। माह रजबुल मुरज्जब, माह शाबानुल मुअज़्ज़म और रमज़ानुल मुबारक, ये परवरदिगार की तरफ से 3 ऐसे महीने हैं कि जिसमें परवरदिगार हर अमल की कीमत को कई गुना बढ़ा दिया करता है। अल्लाह की तरफ से कुछ ऐसे मकानात और कुछ ऐसे मकाम और इसी तरह से कुछ ऐसे वक्त और ज़माने तय किए गए हैं कि जिनमें अल्लाह की रहमत कई गुना हमें नज़र आने लगती है। मिसाल के तौर पर आम दिनों में किया गया एक अमल एक ही जज़ा रखता है, लेकिन वही शब क़द्र में एक अमल 1000 महीनों से बेहतर हो जाया करता है। इसी तरह से जो नमाज हम घरों में अंजाम देते हैं उसमें 1 रकत का सवाब 1 ही रकत का मिलता है, लेकिन अगर ये नमाज मस्जिद में हो तो फिर इसके सवाब में कई गुना इजाफ़ा हो जाता है। इसी तरह से परवरदिगार की तरफ से माह रजबुल मुरज्जब, माह शाबानुल मुअज़्ज़म और रमज़ानुल मुबारक में ये तासीर रखी गई कि अगर कोई बंदा इन महीनों में अपने आप को पाकीज़ा करना चाहे और अल्लाह के रास्ते पर चलना चाहे तो फिर परवरदिगार की रहमत के बढ़े होने की वजह से उसके हाथों को कुदरत पकड़ती है और फिर अपने से नज़दीक कर दिया करती है। ये माह रजबुल मुरज्जब वो महीना है कि जिसके लिए मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़ास एहतमाम किया करते थे। रवायात में आया कि रोज़ क़यामत जब हर इंसान मायूस होगा और पशमुर्दा और मुरझाया हुआ होगा, उस वक्त अल्लाह की तरफ से एक आवाज़ बुलंद होगी कि ऐन रजबीयून, कहाँ है वो अफराद जो माह रजब का ख़ास एहतमाम किया करते थे। फिर एक ऐसी जमात उठेगी कि जिसके हर शख्स के सर पर मोतियों का ताज होगा और जिनके दाहिने और बाईं तरफ 1-1 हज़ार मलाइका होंगे जो इसके इस्तक़बाल के लिए हाजिर हो चुके होंगे। माह रजब की फ़जीलत के साथ इसमें जो आमाल हैं, जो औराद हैं, जो वज़ाइफ़ हैं जिन्हें हमें अंजाम देना चाहिए, वो भी बेहद ज़रूरी हैं। मसलन शब अव्वल माह रजब में वो नमाज जो मगरिब के बाद पढ़ी जाती है, 20 रकत नमाज जो 10 नमाज़ों में तक़सीम होती है, इंशाअल्लाह आपने उसको अंजाम दिया होगा। इसी तरह से शब अव्वल माह रजब में नमाज इशा के बाद पढ़ी जाने वाली वो 2 रकत ख़ास नमाज जिसमें सूरह नशरह और सूरह तौहीद के साथ सूरह नास और फलक पढ़े जाते हैं। रोज़ अव्वल माह रजब भी निगाह परवरदिगार में एक ख़ास मर्तबे का हामिल है, लिहाजा इस दिन भी गौसल करना चाहिए। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ख़ास ज़ियारत का एहतमाम करना चाहिए। इसके अलावा कुछ दुआएं और कुछ नमाज़ें हैं जिनको हमें अंजाम देना चाहिए। इसी तरह से इस माह रजबुल मुरज्जब में वो शब भी आती है जो उलमा के नज़दीक लैलतुर रग़ाइब के नाम से याद की जाती है कि जिस शब में परवरदिगार की तरफ से बाराने रहमत का नुज़ूल होता है और उम्मीद करने वाले और रग़बत करने वाले परवरदिगार की तरफ जो रग़बत करना चाहते हैं, परवरदिगार उनके लिए अपने दरवाज़ों को खोलता है। लिहाजा शब अव्वल जुमा जो माह रजब में हो, इसका भी एक ख़ास एहतमाम है कि जिसके दिन में रोज़ा रखा जाता है। इसी तरह से 13, 14 और 15 यानी 13, 14 और 15 की रातों का भी ख़ास एहतमाम किया गया है और जिनके फ़ज़ाइल हैं और जिनके आमाल आपको किताबों में मिल जाएंगे। ये सिर्फ़ एक तज़क्कुर के तहत क्लिप बनाई जा रही है ताकि आप हज़रात शौक़ पैदा करें और माह रजब के आमाल को किताबों में तलाशें।
ہر روز پڑھی جانے والی وہ دعائیں جو ہر نماز کے بعد معصومین کی طرف سے وارد ہوئی ہیں، ان کا بھی اپنا ایک ثواب ہے۔ ماہ رجب المرجب کے روزے کے لیے روایات میں آتا ہے کہ اگر کوئی ماہ رجب میں ایک روزہ بھی رکھے تو وہ اپنے وجود کو جہنم سے 1 برس کے لیے محفوظ کر لیا کرتا ہے۔ کچھ بھی نہ کر سکیں تو اس مہینے میں استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ، استغفر اللہ واسألہ التوبہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم وحدہ لا شریک لہ، اس طرح کے جو صیغے استغفار روایات میں وارد ہوئے ہیں ان کو بھی تلاوت کرنے کا اپنا ایک ثواب ہے۔ اسی طرح سے 1000 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہنا، 1000 مرتبہ قل هو اللہ احد یعنی سورہ توحید کی تلاوت کرنا بھی اس مہینے میں خاص امتیاز کا حامل ہے۔ اس ماہ میں اول، وسط اور آخر میں روزہ رکھنے کی بھی اپنی تاکید ہے، یعنی پہلی ماہ رجب، 15 ماہ رجب اور پھر آخری دنوں میں یعنی 29 یا 30 ماہ رجب کو بھی روزے کا اپنا ایک ثواب ہے۔ اس مہینے میں ہمارے ائمہ معصومین کی ولادتوں کی مناسبت سے بھی خوشیوں کا اہتمام علماء اور مومنین کی طرف سے کیا جاتا ہے۔ مثلا پہلی رجب جو منسوب ہے مولا امام محمد باقر علیہ السلام سے، 3 ماہ رجب جو شہادت ہے ہمارے امام دہم یعنی امام علی النقی علیہ السلام، اسی طرح سے 5 رجب اور اسی طرح سے 10 رجب کہ 10 رجب کو ولادت مولا امام جواد یعنی محمد تقی، اور 5 رجب کو ولادت مولا امام ہادی یعنی امام علی النقی کو بھی ہم مناتے ہیں اور اپنے گھروں پہ نظر دیتے ہوئے مومنین کے منہ کو میٹھا کراتے ہیں۔ 13 رجب جو کسی بھی دنیا کے کسی بھی شخص سے پوشیدہ نہیں، یہ وہی دن اور یہ وہی رات ہے کہ جس میں مولا الموحدین امیر المومنین خانہ کعبہ کے اندر تشریف لائے، کہ جس کے بعد سے امامت کا ایک آغاز ہوا، اس امامت کا کہ جس کا وعدہ حضرت ابراہیم سے پروردگار کی طرف سے کیا گیا تھا۔ اس مہینے میں 15 رجب کا بھی وہ خاص دن ہے جس دن عمل داؤد کو انجام دیا جاتا ہے، کہ جس کی روایات مولا امام صادق علیہ السلام کی طرف سے وارد ہوئی ہیں۔ اگر کوئی عمل داؤد کرنا چاہتا ہے تو 13، 14 اور 15 کو روزہ رکھے، اور پھر 15 ماہ رجب کو وہ خاص دعائیں اور خاص سوروں کی تلاوت کرے کہ پروردگار ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ اسی مہینے میں ہمارے ہندوستان اور پاکستان میں 22 رجب بھی منائی جاتی ہے، کہ جس دن ہم پھر سے ایک مرتبہ نظر امام صادق علیہ السلام کا اہتمام کرتے ہیں اور مومنین کے منہ میں شیرینی رکھتے ہیں اور ان کو خوش کرتے ہیں۔ اسی طرح سے 25 ماہ رجب کہ جو شہادت ہے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، اس دن ہم غم کا اہتمام کرتے ہیں۔ اور پھر اس مہینے کی سب سے بڑی خوشی یعنی 27 رجب جو روز بعثت پیغمبر اسلام کا دن کہلاتا ہے، یعنی یہ وہی دن ہے جس دن پیغمبر اسلام نے اپنی رسالت اور نبوت کا اعلان کیا، اور بعض روایتوں کے مطابق اسی کی وہ شب بھی ہے، یعنی 27 رجب کی شب وہ ایسی شب ہے کہ جو شب معراج کے نام سے یاد کی جاتی ہے۔ میں نے مختصر وقت میں پورے ماہ رجب کا کیلنڈر آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ دعاؤں کی کتابوں میں آپ حضرات اس مہینے میں آنے والے اعمال کو ملاحظہ ضرور کریں گے اور انشاءاللہ ان کو انجام دیں گے کہ پروردگار ہماری اور آپ کی مغفرت کے لیے اس کو سبب اور شفیع قرار دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سورج بھاگا بھاگا